ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवास प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 18 अक्टूबर 2020 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून कुफारे का अकीदा। सुनहरी मतन मत्ती। मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। जवाबी मुतालिया। पतरस। खुदावंद अपने वादा में देर नहीं करता, जैसी देर बाज लोग समझते हैं, बल्कि तुम्हारे बारे में तहम्मुल करता है, इसलिए कि किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि ये चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। लेकिन खुदावंद का दिन चोर की तरह आएगा। उस दिन आसमान बड़े शोरगुल के साथ बर्बाद हो जाएंगे और अजराम फल्क हरारत की शिद्दत से पिघल जाएंगे और ज़मीन और उस पर के काम जल जाएंगे। जब ये सब चीज़ें इसी तरह पिघलने वाली हैं, तो तुम्हें पाक चाल चलन और दीनदारी में कैसा कुछ होना चाहिए, और खुदा के उस दिन के आने का कैसा कुछ मुंतज़िर और मुश्ताक रहना चाहिए, जिसके बायस आसमान पिघल जाएंगे और जराम फलक हरारत की शिद्दत से गल जाएंगे। लेकिन उसके वादा के मुवाफिक हम नए आसमान और नई ज़मीन का इंतज़ार करते हैं, जिनमें रास्तबाजी बसी रहेगी। बस ए अजीज़, चूँकि तुम इन बातों के मुंतज़िर हो, इसलिए उसके सामने इत्मीनान की हालत में बेदाग और बेऐब निकलने की कोशिश करो। बस ए अजीज़ो, चूँकि तुम पहले से आगाह हो, इसलिए होशियार हो, ताकि बेदीनों की गुमराही की तरफ खिंचकर अपनी मजबूती को न छोड़ दो, बल्कि हमारे खुदावंद और मुनज्जी यीशु मसीह के फजल और इरफान में बढ़ते जाओ। दरसीवाज बाइबल में से। अखबार। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, अगर किसी से ये खता हो कि वो खुदावंद का कसूर करे और अमानत या लेन देन या लूट के मामले में अपने हमसाया को फरेब दे या अपने हमसाए पर जुल्म करे या किसी खोई हुई चीज़ को पाकर फरेब दे और झूठी कसम भी खाए, बस उनमें से खा कोई बात भी हो जिसमें किसी शख्स से खता हो गई है, सो अगर उससे खता हुई है और वो मुजरम ठहरा है, तो जो चीज़ उसने लूटी या जो चीज़ उसने जुल्म करके छीनी या जो चीज़ उसके पास अमानत थी या जो खोई हुई चीज़ उसे मिली या जिस चीज़ के बारे में उसने झूठी कसम खाई, उस चीज़ को वो ज़रूर पूरा वापस करे और असल के साथ 5वां हिस्सा भी बढ़ा दे। जिस दिन ये मालूम हो कि वो मुजरिम है, उसी दिन वो उसे उस मालिक को वापस दे और अपने जुर्म की कुर्बानी खुदावंद के हजूर चढ़ाए, और जितना दाम तू मुकर्रर करे उतने दाम का एक बेऐब मेंढा रेवड़ में है, जुर्म की कुर्बानी के तौर पर काहिन के पास लाए। यूं काहिन उसके लिए खुदावंद के हजूर कफारा दे, तो जिस काम को करके वो मुजरिम ठहरा है, उसकी उसे मुआफ़ी मिलेगी। यूहन्ना। मगर यीशु जैतून के पहाड़ पर गया। सुबह सवेरे ही वो फिर हैकल में आया और सब लोग उसके पास आए और वो बैठकर उन्हें तालीम देने लगा। और फकी और फरीसी एक औरत को लाए जो ज़ना में पकड़ी गई थी, और उसे बीच में खड़ा करके यीशु से कहा, ऐ उस्ताद, ये औरत ज़ना में ऐन फेल के वक्त पकड़ी गई है। तुरैत में मूसा ने हमको हुक्म दिया है कि ऐसी औरतों को संसार करें। बस तू इस औरत की निस्बत क्या कहता है? उन्होंने उसे आजमाने के लिए ये कहा, ताकि उस पर इल्ज़ाम लगाने का कोई सबब निकालें। मगर यीशु झुककर उंगली से ज़मीन पर लिखने लगा। जब वो उससे सवाल करते ही रहे, तो उसने सीधे होकर उनसे कहा कि जो तुम में बेगुनाह हो वही पहले उससे पत्थर मारे, और फिर झुककर ज़मीन पर उंगली से लिखने लगा। वो ये सुनकर बड़ों से लेकर छोटों तक एक एक करके निकल गए, और यीशु अकेला रह गया और औरत वहीं बीच में रह गई। यीशु ने सीधे होकर उससे कहा, ऐ औरत,
یہ لوگ کہاں گئے؟ کیا کسی نے تجھ پر حکم نہیں لگایا؟ اس نے کہا، اے خداوند، کسی نے نہیں۔ یسوع نے کہا، میں بھی تجھ پر حکم نہیں لگاتا، جا، پھر گناہ نہ کرنا۔ یسوع نے پھر ان سے مخاطب ہو کر کہا، دنیا کا نور میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ پس یسوع نے ان یہودیوں سے کہا جنہوں نے اس کا یقین کیا تھا کہ اگر تم میرے کلام پر قائم رہو گے تو میرے شاگرد ٹھہرو گے اور سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تم کو آزاد کرے گی۔ انہوں نے اسے جواب دیا، ہم تو ابراہیم کی نسل سے ہیں اور کبھی کسی کی غلامی میں نہیں رہے، تو کیوں کر کہتا ہے کہ تم آزاد کیے جاؤ گے؟ یسوع نے انہیں جواب دیا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو کوئی گناہ کرتا ہے گناہ کا غلام ہے۔ میں جانتا ہوں کہ تم ابراہیم کی نسل سے ہو تو بھی میرے قتل کی کوشش میں ہو، کیونکہ میرا کلام تمہارے دل میں جگہ نہیں پاتا۔ پس انہوں نے اسے مارنے کو پتھر اٹھائے، مگر یسوع چھپ کر ہیکل سے نکل گیا۔ یوحنا۔ پھر سردار کاہن نے یسوع سے اس کے شاگردوں اور اس کی تعلیم کے بارے میں پوچھا۔ یسوع نے جواب دیا کہ میں نے دنیا سے اعلانیہ باتیں کی ہیں۔ میں نے ہمیشہ عبادت خانوں اور ہیکل میں جہاں سب یہودی جمع ہوتے ہیں تعلیم دی اور پوشیدہ کچھ نہیں کہا۔ یوحنا۔ اس پر پلاطوس نے یسوع کو لے کر کوڑے لگوائے اور وہ اپنی صلیب آپ اٹھائے ہوئے اس جگہ تک باہر گیا جو کھوپڑی کی جگہ کہلاتی ہے، جس کا ترجمہ عبرانی میں گلگتہ ہے۔ وہاں انہوں نے اس کو مصلوب کیا۔ لوکا۔ سبت کے دن تو انہوں نے حکم کے مطابق آرام کیا، لیکن ہفتہ کے پہلے دن وہ صبح سویرے ہی ان خوشبودار چیزوں کو جو تیار کی تھیں لے کر قبر پر آئیں، اور پتھر کو قبر پر سے لڑکا ہوا پایا، مگر اندر جا کر خداوند یسوع کی لاش نہ پائی۔ جب وہ بات چیت اور پوچھ پاچھ کر رہے تھے تو ایسا ہوا کہ یسوع آپ نزدیک آ کر ان کے ساتھ ہو لیا۔ پھر اس نے ان سے کہا، یہ میری وہ باتیں ہیں جو میں نے تم سے اس وقت کہی تھیں جب تمہارے ساتھ تھا، کہ ضرور ہے کہ جتنی باتیں موسیٰ کی توریت اور نبیوں کے صحیفوں اور زبور میں میری بابت لکھی ہیں پوری ہوں۔ پھر اس نے ان کا ذہن کھولا تاکہ کتاب مقدس کو سمجھیں، اور ان سے کہا، یوں لکھا ہے کہ مسیح دکھ اٹھائے گا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا، اور یروشلم سے شروع کر کے سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی۔ رومیو۔ لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ پس جب ہم اس کے خون کے باعث اب راست باز ٹھہرے تو اس کے وسیلہ سے غضب الہی سے ضرور ہی بچیں گے، کیونکہ جب باوجود دشمن ہونے کے خدا سے اس کے بیٹے کی موت کے وسیلہ سے ہمارا میل ہو گیا، تو میل ہونے کے بعد تو ہم اس کی زندگی کے سبب سے ضرور ہی بچیں گے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ اپنے خداوند یسوع مسیح کے طفیل سے، جس کے وسیلہ سے اب ہمارا خدا کے ساتھ میل ہو گیا، خدا پر فخر بھی کرتے ہیں۔ اب میں میری بیکر ریڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ کفارہ خدا کے ساتھ انسان کے اتحاد کی مثال ہے، جس کے تحت انسان الہی سچائی، زندگی اور محبت کی عکاسی کرتے ہیں۔ یسوع ناصری نے انسان کی باپ کے ساتھ یگانگت کو بیان کیا، اور اس کے لیے ہمارے اوپر اس کی لامتناہی عقیدت کا قرض ہے۔ مسیح کا کفارہ انسان کو خدا کے ساتھ جوڑتا ہے، خدا کو انسان کے ساتھ نہیں، کیونکہ مسیح کا الہی اصول خدا ہے، اور خدا خود کی کیسے رضا جوئی کر سکتا ہے۔ یسوع نے انسان کو محبت کا حقیقی فہم، یسوع کی تعلیمات کا الہی اصول دیتے ہوئے خدا کے ساتھ راضی ہونے میں مدد کی، اور محبت کا یہ حقیقی فہم روح کے قانون، الہی محبت کے قانون کے وسیلہ
इंसान को मादे, गुनाह और मौत के कानून से आज़ाद करता है। गलती से हतमी रिहाई, जिसके तहत हम लाफानियत, बेइंतहा आज़ादी, बेगुनाह फहम में शादमान होते, फूलों से सजी राहों से होकर नहीं पाए जाते, ना किसी के ईमान के बगैर किसी और की मुतबादिल कोशिश से सामने आते हैं। जो कि ये मानता है कि कहर रास्त है या अलूहियत इंसानी तकालीफ से आसूदा होती है, वो खुदा को नहीं समझता। अदल के लिए गुनाहगार को इस्लाह की ज़रूरत है। रहम सिर्फ तभी कर्ज बख्शता है जब अदल तस्दीक करता है। हमें गुनाह से बचाने के लिए हिकमत और मोहब्बत खुद की बहुत सी कुर्बानियों का मुतालबा कर सकती है। एक कुर्बानी, खा वो कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, गुनाह का कफारा अदा करने के लिए नाकाफी है। कफारे के लिए गुनाहगार की तरफ से मुसलसल बेलौस कुर्बानी की ज़रूरत होती है। ये इलाही तौर पर गैर फितरी है कि खुदा का गज़ब उसके प्यारे बेटे पर निकले। ऐसा नज़रिया इंसान का बनाया हुआ है। इल्म इलाहियत में कुफारा एक संगीन मसला है, मगर इसकी साइंसी तफसील ये है कि दुख गुनाह आलूदा फहम की एक गलती है जिसे सच्चाई नेस्त करती है, और बिलाखिर ये दोनों गुनाह और दुख हमेशा की मोहब्बत के कदमों पर आ गिरते हैं। तौबा और दुखों का हर एहसास, इस्लाह की हर कोशिश, हर अच्छी सोच और काम गुनाह के लिए यस्सु के कफारे को समझने में मदद करेगा और इसकी अफादियत में मदद करेगा। लेकिन अगर गुनाहगार दुआ करना और तौबा करना, गुनाह करना और माफ़ी मांगना जारी रखता है, तो कफारे में खुदा के साथ यकजहती में उसका बहुत कम हिस्सा होगा, क्योंकि उसमें अमली तौबा की कमी है जो दिल की इस्लाह करती और इंसान को हिकमत की रज़ा पूरी करने के काबिल बनाती है। वो जो कम अज़ कम किसी हद तक हमारे मालिक की तालीमात और मश्क के इलाही असूल का इजहार नहीं कर सकते, उनकी खुदा में कोई शिरकत नहीं है। अगरचे खुदा भला है, अगर हम उसके साथ नाफरमानी में ज़िंदगी गुजारें तो हमें कोई ज़मानत महसूस नहीं करनी चाहिए। अगरचे गुनाह और बीमारी पर अपना इख्तियार ज़ाहिर करते हुए अजीम मुअल्लिम ने किसी सूरत दूसरों को उनके तकवा के मतलूबा सबूत देने में मदद नहीं की। उसने उनकी हिदायत के लिए काम किया कि वो इस ताकत का इजहार उसी तरह करें जैसे उसने किया और इसके इलाही असूल को समझे। उस्ताद पर मुकम्मल ईमान और वो सारा जज्बाती प्यार जो हम उस पर निछावर कर सकते हैं, सिर्फ यही हमें उसकी तकलीद करने वाले नहीं बनाएंगे। हमें जाकर उसी की मानद काम करना चाहिए, वगरना हम उन बड़ी बरक़ात को फ़रोग़ नहीं दे रहे जो हमारे मालिक ने हमें अता करने के लिए काम किया और तकलीफ उठाई। सच्चाई के इनफरादी नमूने के तौर पर यीशु मसीह रबूनी गलती और तमाम गुनाह, बीमारी और मौत को रद्द करने आया ताकि सच्चाई और ज़िंदगी की राह हमवार करे। रूह के फलों और मादी फहम, सच्चाई और गलती के माबैन फ़र्क को वाज़ेह करते हुए ये नमूना यीशु की पूरी ज़मीनी ज़िंदगी के दौरान ज़ाहिर होता रहा। अगर हमने रूह को पूरा इख्तियार संभालने की इजाज़त देने के लिए मादी फहम की गलतियों पर मुनासिब तौर से फ़तह पाली है, तो हम गुनाह से नफ़रत करेंगे और इसे हर सूरत में रद्द करेंगे। सिर्फ इसी तरह से हम हमारे दुश्मनों के लिए बरकत चाह सकते हैं, अगरचे हो सकता है वो हमारे अल्फाज को ना समझे। हम खुद इसका इंतखाब नहीं कर सकते, मगर हमारी निजात के लिए हमें वैसे ही काम करना चाहिए जैसे यीशु ने हमें सिखाया है। अगर मसीह सच्चाई इजहार में हमारे पास आया तो किसी दूसरी यादगारी की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इजहार इमैनुअल या खुदा हमारे साथ है, और अगर कोई दूसरा हमारे साथ है तो उसकी यादगारी मनाने की क्या ज़रूरत है। अगर वो सब जिन्होंने साक्रमेंट में हिस्सा लिया यीशु के दुखों की हकीकतन यादगारी मनाई थी और उसके प्याले में से पिया था, तो वो दुनिया में इनकलाब बर्पा कर देते। वो सब जो मादी अलामात के वसीला उसकी यादगारी के मुतलाशी हैं, वो सलीब उठाएंगे, बीमारों को शिफा देंगे, बदरूहों को निकालेंगे और मसीह सच्चाई की खुशखबरी गरीबों, मनफी सोच वालों को देंगे। वो 1000 साला दौर लाएंगे। हमारा बपतिस्मा सारी गलती से हमारी पाकीज़गी है।
ہمارا یوخرست ایک خدا کے ساتھ روحانی شراکت ہے۔ ہماری روٹی جو آسمان سے اترتی ہے سچائی ہے۔ ہمارا پیالہ صلیب ہے۔ ہماری مے یعنی وہ مے جو ہمارے مالک نے پی اور اپنے پیروکاروں کو بھی اس کا حکم دیا، محبت کا الہام ہے۔ سمجھ اور خود کی پاکیزگی ترقی کا ثبوت ہے۔ مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں، کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ فریسی الہی رضا کو جاننے اور اس کی تعلیم دینے کا دعویٰ کرتے تھے، مگر وہ صرف یسوع کے مقصد کی کامیابی میں رکاوٹ ڈالتے تھے، حتیٰ کہ اس کے بہت سے طالب علم بھی اس کی راہ میں کھڑے ہو گئے۔ اگر استاد نے ایک طالب علم کو لے کر اسے خدا سے متعلق پوشیدہ حقائق کی تعلیم نہ دی ہوتی تو وہ ہرگز مصلوب نہ ہوتا۔ مادے کی گرفت میں روح کو جکڑ کے رکھنے کا عزم سچائی اور محبت کو اذیت دینے والا ہے۔ مصلوبیت کی افادیت اس عملی پیار اور اچھائی میں پنہاں ہے جو انسان کے لیے ظاہر ہوتی ہے۔ سچائی انسانوں کے درمیان رہتی رہی ہے، لیکن جب تک انہوں نے یہ نہ دیکھا کہ اس سچائی نے ان کے مالک کو قبر پر فتح بخشی ہے، اس کے اپنے شاگردوں کو اس بات کا یقین نہ تھا کہ ایسا ہونا بھی ممکن ہو سکتا تھا۔ جی اٹھنے کے بعد حتیٰ کہ غیر متقد توما بھی یہ ماننے پر مجبور ہو گیا کہ سچائی اور محبت کا ثبوت کس قدر عظیم تھا۔ اگر آپ کی روزمرہ کی زندگی اور گفتگو میں سچائی غلطی پر فتح پا رہی ہے تو آپ بالآخر کہہ سکتے ہیں، میں اچھی کشتی لڑ چکا، میں نے ایمان کو محفوظ رکھا، کیونکہ آپ ایک بہتر انسان ہیں۔ یہ سچائی اور محبت کے ساتھ یکجہتی میں حصہ لینا ہے۔ مسیحی لوگ اس توقع کے ساتھ محنت کرنا اور دعا کرنا جاری نہیں رکھتے کہ کسی اور اچھائی، دکھ اور فتح کے باعث وہ اس کی ہم آہنگی اور اجر پا لیں گے۔ اگر شاگرد روحانی طور پر ترقی کر رہا ہے تو وہ داخل ہونے کی جدوجہد کر رہا ہے، وہ مادی حس سے دور ہونے کی مسلسل کوشش کر رہا ہے اور روح کی ناقابل تسخیر چیزوں کا متلاشی ہے۔ اگر ایماندار ہے تو وہ ایمانداری سے ہی آغاز کرے گا اور آئے دن درست سمت پائے گا، جب تک کہ وہ آخرکار شادمانی کے ساتھ اپنا سفر مکمل نہیں کر لیتا۔ اب میں میری بیکریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔